नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तक़ीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हमने पढ़ा था कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम्हारे लिए समंदर का शिकार और इसका खाना हलाल किया गया है, तुम भी इससे फ़ायदा उठा सकते हो और काफ़िले वाले भी ज़्यादा राह बना सकते हैं। अलबत्ता जब तक हालत एहराम में हो तो खुशी का शिकार तुम्हारे लिए हराम किया गया है और अल्लाह की खिलाफ वर्जी करने से बचते रहो जिसके हजूर तुम जमा किए जाओगे। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने काबा को जो काबिल एहतराम घर है लोगों के लिए अमन की क़याम का ज़रिया बना दिया है और हुर्मत वाले महीनों को और कुर्बानी को और पटे वाले जानवरों को भी, ताकि तुम्हें मालूम हो जाए कि अल्लाह आसमानों और ज़मीन में मौजूदा तमाम चीज़ों के हालात खूब जानता है, नीस ये कि अल्लाह को हर चीज़ का इल्म है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि खूब जान लो कि अल्लाह सज़ा देने में भी सख्त है और बख्शने वाला रहम करने वाला भी है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि रसूल के ज़िम्मे तो सिर्फ पैगाम पहुँचा देना है और जो कुछ तुम ज़ाहिर करते हो या छुपाते हो अल्लाह इसे खूब जानता है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आप इनसे कह दीजिए कि पाक और नापाक एक जैसे नहीं हो सकते। ख्वाब नापाक की कसरत तुम्हें भली मालूम हो, लिहाजा अक्ल वालो अल्लाह से डरते रहो ताकि तुम कामयाब हो सको। हमारा आज का सबक आयत नंबर 101 से लेकर आयत नंबर 105 तक है। तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तस्अलू अन अशियाअ इन तुब्दा लकुम तसुअकुम व इन तसअलू अन्हा हिना युनज़्ज़लुल क़ुरआनु तुब्दा लकुम अफ़ल्लाहु अन्हा वल्लाहु गफ़ूरुन हलीम। ऐ ईमान वालो, ऐसी बातों के मुतालिक सवाल ना किया करो कि अगर वो तुम पर ज़ाहिर कर दी जाए तो तुम्हें नागवार हो, और अगर तुम कोई बात इस वक्त पूछते हो जबकि कुरान नाजिल हो रहा है तो वो तुम पर ज़ाहिर कर दी जाएगी। अब तक जो हो चुका इससे अल्लाह ने दरगुज़र कर दिया है और दरगुज़र करने वाला और बुर्द बात है। यानी ऐसे सवाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ना किया करो जिनमें ना तुम्हारा कोई दीनी फ़ायदा है ना दुनियावी। ख्वामखा सवाल पूछने से इंसान को नुकसान ही होता है। सैयदना अबू मूसा कहते हैं कि एक दफ़ा लोगों ने आपसे ऐसी बात पूछी कि आपको बुरा मालूम हुआ। जब बहुत सवाल हुए तो आपको गुस्सा आ गया। आपने फरमाया, अब जो चाहो पूछते जाओ। एक शख्स अब्दुल्ला बिन हज़ाफ़ा, जिसे लोग मुतमिम कहते थे, ने कहा, मेरा बाप कौन है? आपने फरमाया, तेरा बाप हुज़ैफ़ा है। फिर दूसरा शख्स साद बिन सालिम कहने लगा, या रसूलल्लाह, मेरा बाप कौन है? फरमाया, तेरा बाप सालिम है, शीबा का ग़ुलाम। जब सैयदना उमर ने आपके चेहरे मुबारक के गुस्से को देखा तो कहने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम अल्लाह अज़्ज़ा वजल की बारगाह में तौबा करते हैं। तब ये आयत नाजिल हुई और ये बुखारी की हदीस है। एक और रवायत में है कि एक शख्स ने पूछा, मेरा बाप कहाँ है? आपने फरमाया, दोज़ख में, और ये बुखारी की हदीस है। सौद बिन अबी वकास कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बड़ा कसूरवार वो मुसलमान है जो एक बात पूछे जो हराम ना हो लेकिन इसके पूछने की वजह से हराम हो जाए। आयत नंबर 102। क़द सअलहा क़ौमुम मिन क़ब्लिकुम सुम्मा अस्बहू बिहा काफ़िरीन। तुमसे पहले कुछ लोगों ने ऐसे सवाल किए थे, फिर इन्हीं बातों की वजह से कुफ्र में मुब्तला हो गए। ये यहूद थे जिन्होंने सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम से सवाल कर करके इन्हें परेशान कर रखा था। जब इन्हें गाय ज़िबा करने का हुक्म दिया गया, हमने सूरतुल बकरा में भी पढ़ा था, उन्होंने पे दर पे सवालात शुरू कर दिए। हमें अल्लाह से पूछ के बताओ गाय की उम्र क्या हो, इसका रंग क्या हो, इसकी कैफियत कैसी है, वगैरह वगैरह। हालांकि अगर वो कोई सवाल भी ना करते तो कोई सी भी गाय लेकर ज़िबा कर सकते थे, मगर पे दर पे सवाल करने से अपने आप को ही उन्होंने पाबंदियों में बांधते चले गए और एंड पे क्या हुआ, उन्हें नुकसान ही उठाना पड़ा और मुश्किलात का सामना करना पड़ा। आयत नंबर 103। मा जअलल्लाहु मिन बहीरतिन वला साइबतिन वला वसीलतिन वला हामिन वलकिन्नल्लज़ीना कफ़रू यफ्तरून अलल्लाहिल काज़िब व अक्सरुहुम ला यअक़िलून। अल्लाह ताला ने ना बहीरा को कोई चीज़ बनाया है, ना साइबा को, ना वसीला को, ना हाम को, बल्कि ये काफिरों ने बनाए हैं और ये झूठी बातें बनाकर अल्लाह के ज़िम्मे लगा दी और इनमें से अक्सर बेअक्ल हैं जो इन पर अमल करते हैं।
سعد بن مسیب کہتے ہیں کہ بحیرہ وہ دودھ دینے والا جانور ہے جس کا دودھ بتوں کے نام پر روک دیا جائے یا کوئی اس کا دودھ نہ دھوئے۔ سائبہ وہ جانور ہے جسے بتوں کے نام پر چھوڑ دیتے ہیں اور ان سے کوئی نہ ان پہ بوجھ ڈالتا ہے نہ سواری کرتا ہے، یعنی سانڈ وغیرہ۔ وسیلہ کسے کہتے ہیں؟ وسیلہ وہ اونٹنی ہے جو پہلی بار میں مادہ جنے، دوسری بار بھی۔ ایسی اونٹنی کو بھی وہ بتوں کے نام پر چھوڑ دیتے تھے۔ اور حام وہ نر اونٹ ہے جس کے نطفے سے 10 بچے پیدا ہو چکے ہوں اور اسے بھی وہ بتوں کے نام پر چھوڑ دیتے تھے۔ آیت نمبر 104۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ۔ اور جب انہیں کہا جاتا ہے کہ آؤ اس چیز کی طرف جو اللہ نے نازل کی اور آؤ رسول کی طرف، تو کہتے ہیں کہ ہمیں تو وہی کچھ کافی ہے جس پر ہم اپنے آباء و اجداد کو پایا ہے، خواہ ان کے باپ دادا کچھ بھی نہ جانتے ہوں، نہ راہ راست پر ہوں، تو بھی یہ انہی کی پیروی کریں گے۔ اب تقلید آباء بھی دراصل شرک ہی ہے، یعنی اپنے آباء و اجداد کے دین کو ترجیح دینا۔ ان کے ہر شخص جو ہے وہ فطرتاً اپنے بزرگوں سے اچھا گمان رکھتا ہے، ان سے محبت کی بنا پر اس کا یہ گمان عقیدے کی شکل اختیار کر جاتا ہے، اور وہ سمجھتا ہے کہ ہمارے بزرگ ہم میں سے زیادہ نیک، عالم اور دین کو سمجھنے والے تھے۔ حالانکہ یہ ایک مسلمہ امر ہے کہ انبیاء کے علاوہ کوئی شخص معصوم نہیں ہوتا، ہر شخص دانستہ یا نادانستہ طور پر غلطی کا صدور ممکن ہے۔ یہ تقلید آباء کی صورت میں یہ غلطی نسل در نسل منتقل ہوتی چلی جاتی ہے۔ اگر ہم اپنا مطالعہ کریں تو ہم بھی یہی کرتے آ رہے ہیں کہ ہمارے آباء و اجداد اس عقیدے پر تھے تو ہم نے بھی اسی عقیدے پر رہنا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں چاہے آباء و اجداد کو ان کے کچھ بھی نہ پتہ ہو، راہ راست پر نہ ہو، پھر بھی یہ ان کی پیروی کریں گے۔ آیت نمبر 105۔ یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اہتدیتم الی اللہ مرجعکم جمیعا فینبئکم بما کنتم تعملون۔ اے ایمان والو، تمہیں اپنی فکر کرنا لازم ہے۔ جب تم خود راہ راست پر ہوگے تو کسی دوسرے کی گمراہی تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ تم سب اللہ کی طرف باز گشت ہے، تم سب کی اللہ ہی کی طرف باز گشت ہے، وہ تمہیں بتلا دے گا جو تم کچھ کیا کرتے ہو۔ یعنی سب سے پہلے اصلاح جو ہے وہ انسان کو اپنے نفس کی کرنی چاہیے۔ اس کو یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ دوسرا کیا کر رہا ہے، ہمارے آباء و اجداد کیا کر رہے ہیں۔ دوسروں کی گمراہی سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے، نہ ہی ہمیں کوئی فرق پڑتا ہے۔ سب سے پہلے اپنی دینی بنیادوں کو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ مضبوط بنائیں، لوگوں کی گمراہی تم پہ اثر انداز نہ ہونے پائے۔ اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم ان لوگوں سے بے نیاز ہو جائیں اور انہیں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا جو فریضہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر عائد کیا ہے اسے بالکل ہی چھوڑ دیں اور انہیں نصیحت بھی نہ کریں۔ ہر شخص کو اپنی قوت، اپنے علم اور اپنی استطاعت کے مطابق اپنے حلقہ اثر میں جو ان کے آس پاس کے ہیں، اور سب سے پہلے یہ بات فیملی سے شروع ہوتی ہے، اپنی فیملی کو دین کی طرف لائیں۔ اور یہ حدیث بھی ہے کہ اپنے گھر والوں کو اور خود کو آگ سے بچاؤ۔ سب سے پہلے اپنی فیملی سے تبلیغ کا سلسلہ شروع کرنا چاہیے اور پھر حلقہ احباب جو باقی ہیں ان پہ آہستہ آہستہ انہیں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا حکم دینا چاہیے۔ تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے احکامات پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔